20 नवंबर 1979 ये इस्लामी कैलेंडर की 15वीं सदी का पहला दिन था, एक नए दौर का आगाज। मक्का में मस्जिद हराम के अंदर काबा के गिर्द दुनिया भर से आए 50,000 से ज्यादा मुसलमान फजर की नमाज अदा कर रहे थे। माहौल में एक 600 आर्म्ड मिलिटेंट्स अपनी बंदूकें लेकर मस्जिद में हर तरफ फैल गए। कुछ मिलिटेंट्स स्नाइपर राइफल्स लेकर मस्जिद की मीनारों पर चढ़ गए। इस्लाम की सबसे मुकद्दस जगह जहाँ पर किसी भी जानदार का खून बहाना सख्त हराम है, अब हाईजैक हो चुकी थी। हजारों बेगुनाह लोग अंदर कैद थे और पूरी दुनिया, खासकर मुस्लिम उम्मा, एक सदमे की हालत में थी। आखिर ये ऑपरेशन किसने प्लान किया था? इतनी सिक्योरिटी के बावजूद इतनी बड़ी तादाद में हथियार काबा तक पहुंचे कैसे थे? और सबसे बड़ा सवाल, आखिर वो चाहते क्या थे? जब काबा में दाखिल होने वाले सारे दरवाजे बंद हो गए तो मस्जिद के स्पीकर से एक आवाज गूंजी। ये आवाज इस पूरे अटैक को प्लान करने वाले लीडर की थी, एक ऐसा शख्स जो सऊदी सिस्टम को अंदर से जानता था और अब उसी सिस्टम के खिलाफ लड़ने आया था। ये आवाज थी जुहैमन अल उतैबी की। जुहैमन अल उतैबी सऊदी अरेबियन नेशनल गार्ड का एक फॉर्मर सिपाही था। सऊदी अरेबियन नेशनल गार्ड ये वो इंस्टीट्यूशन है जिसका मेन मकसद सऊदी रॉयल फैमिली की हिफाजत करना है। जुहैमन अल उतैबी ने नेशनल गार्ड को छोड़कर अपनी तहरीक चलाने का रास्ता चुना। अपनी पुरकशिश पर्सनैलिटी और पुरजोश तकरीरों की वजह से उसने अपने साथ बहुत से फॉलोअर्स जमा कर लिए थे, जिनमें यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट से लेकर बिदोइन कबाइल के लोग तक शामिल थे। उन सब का मानना था कि सऊदी अरेबिया की रॉयल फैमिली अब करप्ट हो चुकी है। उनके मुताबिक सऊदी हुक्मरान अमेरिका और वेस्टर्न कल्चर के साथ मिलकर इस्लाम के असल असूलों से दूर हो गए हैं। देखने में उनका प्लान काफी सिंपल लग रहा था, जिसका मकसद वेस्टर्न कल्चर से इम्प्रेस्ड सऊदी की रॉयल फैमिली को गवर्नमेंट से हटाना था। लेकिन उनका प्लान इससे कई ज्यादा बड़ा और ज्यादा खतरनाक था। जुहैमन ने अपने फॉलोअर्स को एक ऐसी बात पर यकीन दिला दिया था जो सुनने में नामुमकिन सी लगती है। इस्लाम में कयामत से पहले इमाम मेहदी के आने की पेशगोइयां हैं, यानी एक प्रॉमिस्ड वन जो दुनिया में आकर इंसाफ को कायम करेगा। हदीसों के मुताबिक इमाम महदी का ज़हूर मक्का में काबा और मकाम इब्राहिम के दरमियान होगा। जुहैमन ने ऐलान किया कि वो दिन आ गया है और इमाम मेहदी उन्हीं के साथ मस्जिद हराम के अंदर मौजूद है। जुहैमन ने अपने साले को मोहम्मद अब्दुल्ला अल कहतानी को दुनिया के सामने पेश किया और कहा कि यही इमाम मेहदी हैं। उनका प्लान था कि उस सुबह, उस नए इस्लामी सदी के पहले दिन, पूरी दुनिया के सामने मस्जिद हराम में मौजूद लोगों से इमाम मेहदी की बैत करवाई जाए। जुहैमन के इस ऐलान ने मस्जिद के अंदर एक अजीब सा माहौल पैदा कर दिया। कुछ लोग, खासकर नौजवान, उसकी पुरजोश तकरीर और महदी की मौजूदगी के दावे से मुतासिर होकर उसके साथ शामिल हो गए, जबकि हजारों दूसरे लोग खौफजदा और गैर यकीनी की हालत में काबा के गिर्द कैद थे। मस्जिद के बाहर सऊदी हुकूमत एक ऐसे क्राइसिस का सामना कर रही थी जिसके लिए वो बिल्कुल तैयार नहीं थे। ये सऊदी रॉयल फैमिली की दीनी और सियासी लेजिटिमेसी पर एक डायरेक्ट हमला था, लेकिन वो फौरन एक्शन नहीं ले सकते थे। उनके सामने दो बड़े ऑलमोस्ट नामुमकिन चैलेंजेस थे। पहला चैलेंज था मिलिट्री चैलेंज। जुहैमन और उसके साथी कोई आम लोग नहीं थे। उनका लीडर जुहैमन नेशनल गार्ड का साबिक सिपाही था और उसने इस हमले की प्लानिंग कई महीनों से की हुई थी। उन्होंने मस्जिद हराम के नीचे बने हुए तय खानों में राशन, पानी और गोला बारूद के जखायर जमा कर लिए थे। वो लोग इस जगह को अंदर से जानते थे और उन्होंने इस जगह को एक नाकाबिले तस्खीर किले में तब्दील कर दिया था। दूसरा चैलेंज सबसे बड़ा और सबसे मुश्किल चैलेंज था। ये था रिलीजियस चैलेंज। इस्लाम का एक सबसे बुनियादी असूल है कि मस्जिद हराम के अंदर किसी भी किस्म की वायलेंस या खून खराबा सख्त हराम है। सऊदी अरेबिया का बादशाह जो खादिम अल हरमैन अल शरीफैन यानी कस्टोडियन ऑफ द टू हॉली मॉस्क का टाइटल रखता है, अपनी फौज को इस हॉलीएस्ट प्लेस पर गोलियां चलाने का हुक्म कैसे दे सकता था? ऐसा करने के लिए उन्हें मुल्क के सबसे बड़े स्कॉलर्स यानी उलमा काउंसिल से एक फतवा लेने की जरूरत थी और इस फतवे के इंतजार में कई दिन गुजर गए। दुनिया देख रही थी, मस्जिद के अंदर हजारों लोग कैद थे और सऊदी हुकूमत, दुनिया की सबसे अमीर और ताकतवर मुस्लिम कंट्रीज में से एक, अपनी ही मुकद्दस जमीन पर बेबस नजर आ रही थी। वो एक ऐसी सिचुएशन में फंस चुके थे जिसका कोई आसान हल नहीं था। कई दिनों के इंतजार और बहस के बाद आखिरकार सऊदी अरेबिया के सीनियर मोस्ट स्कॉलर्स ने एक फतवा जारी किया। उन्होंने इस सिचुएशन को एक अनोखा केस करार देते हुए मस्जिद हराम के अंदर वेपन्स इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी। सऊदी हुकूमत को अब ग्रीन लाइट मिल चुकी थी। उन्होंने अपनी इलीट नेशनल गार्ड को मस्जिद को आजाद करवाने का हुक्म दिया।
لیکن پہلے چند حملے ہی بری طرح ناکام ہوئے. جو یمن کے لڑاکا ملیٹنٹس جو پہلے سے ہی سنائپر پوزیشنز لے کر بیٹھے تھے انہوں نے سعودی فوج کو بھاری نقصان پہنچایا. اصل پرابلم تھی مسجد کے نیچے بنے ہوئے کمپلیکس تہہ خانے جہاں پر انہوں نے اپنے ویپنز سٹور کر رکھے تھے. جو یمن کے لوگ ان تہہ خانوں کے چپے چپے سے واقف تھے. وہ نیچے چھپ جاتے, ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرتے اور پھر اچانک اوپر آ کر حملہ کر کے واپس غائب ہو جاتے. سعودی فوج کے لیے ان انڈر گراؤنڈ بیسمنٹس کو کلیئر کرنا ناممکن ثابت ہو رہا تھا. جب انہیں یہ احساس ہوا کہ وہ یہ جنگ خود نہیں جیت سکتے تب سعودی حکومت نے ڈیسپریشن میں انٹرنیشنل مدد کے لیے کالز کی. انہوں نے 2 ملکوں سے رابطہ کیا. پہلا انہوں نے فرانس کی ایلیٹ اینٹی ٹیررسٹ یونٹ GIGN سے ٹیکٹیکل ایڈوائس مانگی. دوسرا انہوں نے ایک برادرلی مسلم کنٹری پاکستان سے ان کے سب سے ایلیٹ سولجرز بھیجنے کی ریکویسٹ کی. جواب میں پاکستان کے پریزیڈنٹ ضیاء الحق نے فوراً SSG یعنی اسپیشل سروسز گروپ کا ایک دستہ مکہ روانہ کیا. یہ پاکستان آرمی کے سب سے ایلیٹ اور سب سے ٹرینڈ سولجرز ہیں جو کلوز کوارٹر کامبیٹس میں دنیا بھر میں مشہور ہیں. اب ایک نیا جوائنٹ اسالٹ پلان بنایا گیا. فرینچ ایکسپرٹس نے ٹیکٹیکل ایڈوائس دی اور اس پلان کو انجام دینے کی سب سے امپورٹنٹ ذمہ داری سعودی فورسز کے ساتھ پاکستانی SSG کمانڈوز کو دی گئی کیونکہ انہیں اس قسم کے ہائی رسک کلوز کوارٹر آپریشنز کا ایکسپیرینس تھا. اس پلان کے 2 حصے تھے. پہلے حصے میں ان کا مقصد تھا کہ جو یمن کے ملیٹنٹس کی سب سے بڑی طاقت مسجد کے نیچے بنے ہوئے تہہ خانوں کو ان کی سب سے بڑی کمزوری بنا دیا جائے. انہوں نے مسجد الحرام کے صحن میں سوراخ کیے اور نیچے تہہ خانوں میں ہزاروں گیلنز پانی پمپ کرنا شروع کر دیا. اس کا مقصد ملیٹنٹس کو ان کے چھپنے کی جگہ سے باہر نکالنا اور ان کی موومنٹ کو ریسٹرکٹ کرنا تھا. اس کے ساتھ تہہ خانوں میں ٹیئر گیس بھی چھوڑی گئی تاکہ اندر موجود ملیٹنٹس میں کنفیوژن اور افراتفری پھیل جائے. یہ سب کرنے کے بعد اب اصل اسالٹ کا وقت تھا, یعنی اندر جا کر بیسمنٹس کو ملیٹنٹ سے کلیئر کرنے کا وقت آ گیا تھا. جب پانی اور گیس نے اندر کے حالات مشکل بنا دیے تب زمین کے نیچے جانے کا مشن شروع ہوا. SSG کمانڈوز نے اس انتہائی خطرناک آپریشن کو لیڈ کیا. ان کا مشن تھا کہ وہ مسجد کے نیچے بنے ہوئے تہہ خانوں میں گھس کر ایک ایک کمرے کو جو یمن کے ملیٹنٹ سے کلیئر کریں. SSG نے چھوٹی چھوٹی ٹیمز میں کام کرتے ہوئے احتیاط سے آگے بڑھنا شروع کیا. ہر کوریڈور اور کمرے کو 1 بائی 1 کلیئر کرتے گئے. کئی گھنٹوں کے اس شدید کلوز کمبیٹ کے بعد آخرکار جو یمن کے ملیٹنٹس کا ڈیفنس ٹوٹ گیا. ان کا مہدی محمد عبداللہ القحطانی اس لڑائی کے دوران مارا گیا اور آخر میں اس آپریشن کا لیڈر جو ایمن العتیبی کو اس کے باقی بچے ہوئے 67 ساتھیوں کے ساتھ زندہ گرفتار کر لیا گیا. 2 ہفتوں کی اس خونی لڑائی کے بعد آخرکار مسجد الحرام آزاد ہو چکی تھی. جو ایمن العتیبی اور اس کے 67 بچے ہوئے ساتھیوں پر کیس چلایا گیا اور انہیں سرعام سزائے موت دی گئی. سعودی حکومت کے لیے بظاہر تو یہ بغاوت ختم ہو چکی تھی, لیکن اس واقعے نے انہیں اندر سے ہلا کر رکھ دیا تھا. انہیں احساس ہوا کہ ان کے اندر سے ہی ایک ایکسٹریمسٹ تحریک اٹھی تھی جو ان کی حکومت کے لیے ایک بڑا خطرہ تھی. اپنی دینی لیجیٹمیسی کو دوبارہ ثابت کرنے کے لیے انہوں نے پورے ملک میں ایک انتہائی سخت کنزرویٹو نظام نافذ کر دیا, بہت حد تک ویسا ہی نظام جس کی جو ایمن بات کرتا تھا. جو ایمن یہ لڑائی تو ہار گیا تھا, لیکن لگتا ایسا ہے کہ اس کی سوچ جیت گئی تھی.